मोलाई रूम ड्रामा देखने और चाहने वालों को खुश आमदीद। एपिसोड 7 के पार्ट 2 की तरफ बढ़ते हैं। सुल्तान मुअज़्ज़म महल में तशरीफ़ लाते हैं और सब के साथ मुखातिब होते हैं। फिर उमर को कहते हैं, उमर सफ़र की तैयारियां कैसी हैं? उमर कहता है, सुल्तान मुअज़्ज़म आपकी पूरी फ़ौज तैयारी के लिए मुतहरिक हैं। सुल्तान कहता है, बहुत खूब। अच्छा, तो वो जासूस वाला मसला जिसकी बात चल रही थी? उमर कहता है, हुजूर हमने कोनिया में कोई जगह तलाश किए बगैर नहीं छोड़ी, लेकिन हमें मंगोलों का नामो निशान नहीं मिला। मालूम हुआ कि मंगोल माज एक मफरूज़ा हैं। फिर असफ़हानी कहता है, ऐसा नहीं है सुल्तान मुअज़्ज़म, आपके इस खादिम को मंगोलों के वो आसार मिल गए हैं जिनसे आप आगाह होना चाहते हैं। अगर आप इजाज़त दें तो मैं इन जासूसों को आपके सामने लाना चाहूँगा। सुल्तान कहते हैं, इजाज़त है। फिर वो कहता है, ले आओ। वो फिर एक मंगोल को अंदर लेकर आ जाते हैं और कहते हैं, ये मंगोल जासूसों में से एक हैं। ताहम इस शख्स की वजह से हमें एक और बहुत अहम मालूमात मिली हैं। सुल्तान कहता है, वो अहम मालूमात क्या है? फिर वो कहता है, दूसरे को ले आओ। फिर वो बाईजो नोयान के बेटे को भी वहाँ पर लेकर आ जाते हैं। फिर वो दूसरे को देखता है और कहता है कि ये अभी तक ज़िंदा है। फिर असफ़हानी कहता है, कौन है ये आदमी? बताओ कौन है ये शख्स? वो कहता है, ये सुक्केत आई हैं, ये बाईजो नोयान का बेटा है। सब लोग परेशान हो जाते हैं, क्या ये बाईजो नोयान का बेटा है जो मोलाई रूम के साथ इल्म सीख रहा था? फिर असफ़हानी कहता है, हमारे शहर में क्यों आए हो? तुम कोनिया क्यों आए हो? वो कहता है, मेरे वालिद बाईजो नोयान ने मुझसे कहा कि मैं आपके शहर आऊँ और इनके लिए कुछ मालूमात हासिल करूँ। फिर असफ़हानी कहता है, वो मालूमात क्या थी? वो कहता है, ये जानने के लिए कि सल्जूकी क्या करेंगे। अगर हमें सल्जूकियों के जंगी फ़ैसले का पहले से जानने का मौका मिलता है तो हम उनके मुताबिक तैयारी करेंगे और सल्जूकियों को अपनी पसंद की जगह पर शिकस्त दे सकेंगे। फिर असफ़हानी कहता है, तुम 3 लोग यहाँ आए थे, तीसरा फ़रार हो गया, लेकिन कुछ मालूमात के साथ, यही कि सल्जूकी मंगोलों पर हमला करने की तैयारी कर रहे थे। ठीक कहा न? असफ़हानी कहता है, तुमने ये इतला फ़रार होने वाले मंगोल को दी? वो कहता है, नहीं, मैंने नहीं दी। फिर वो कहता है, फिर वो किस इतला के साथ भागा? मेरे सवाल का जवाब दो। सुल्तान मुअज़्ज़म, इस खामोशी में एक एतराज़ है। वो खामोश हैं क्योंकि उसका जवाब उसकी गर्दन उड़ाने का सबब बनेगा। फिर असफ़हानी दूसरे मंगोल को कहता है, क्या तुम इस आदमी के बारे में कुछ कहना चाहते हो? वो कहता है, हाँ, ये आदमी अपने मकासद के हसूल के लिए कुछ भी करेगा। जिसको मैं भाई कहता था उस पर ही वार करने से नहीं रुकता ये। अब अगर मुझे मौका मिला मैं खंजर से इसका दिल चीरना चाहूँगा, लेकिन मेरे पास ऐसा कोई मौका नहीं है। यकीन जाने जनाब, यकीन जाने कि सुक्केताई झूठ बोल रहा है। जिस खबर का इसके बाबा को इंतज़ार था वो उस तक पहुँचने वाली है। फिर असफ़हानी कहता है, सुल्तान मुअज़्ज़म, सुक्केताई नामी शख्स का आपकी हुकूमत के ख़िलाफ़ कसूर हर पहलू से वाज़िह है। मेरी राय में इसका सर कलम किया जाए। आखिरी फ़ैसला जहाँ पनाह बादशाह सलामत करेंगे। फिर सुल्तान मुअज़्ज़म कहते हैं, जनाब असफ़हानी, आपकी राय सही है। मेरे और मेरी रियासत के ख़िलाफ़ इस जुर्म की सज़ाए मौत है। इसका सर कलम किया जाए। अगर सुल्तान मुअज़्ज़म कबूल फरमाए तो कल नमाज ज़ोहर के बाद आवाम के सामने इसका सर कलम किया जाएगा। सुल्तान मुअज़्ज़म कहते हैं, मुनासिब हैं। फिर असफ़हानी को कहते हैं, करीब आओ। वो थोड़ा सा आगे आता है। फिर कहते हैं, और करीब आओ। फिर वो और करीब आता है और ज़ोर से उसको पकड़ कर कहते हैं, अगर दोबारा कभी इजाज़त के बगैर ऐसा करने की जुर्रत की तो इसे जल्लाद पर नहीं छोड़ूंगा, तुम्हारा सर मैं खुद कलम करूँगा। फिर वो बहुत ज़्यादा डर जाता है और पीछे हो जाता है और सुल्तान कहता है, अब जा सकते हैं। अगले सीन में उस मंगोल को कैद खाने में डाल देते हैं और उसको रस्सियों से बांध देते हैं। बहुत ज़्यादा गुस्सा करता है। फिर अलाउद्दीन मोलाई रूम को कहता है, उसने खुद कहा कि वो कमांडार का बेटा है। मज़ीद बारह, उसने कल रात एक कासिद भेजा, एक खबर जिसकी उसके वालिद को इंतज़ार था। वो सिर्फ हमें तबाह करना चाहता था। बाबा, कल नमाज ज़ोहर के बाद उसका सर कलम किया जाएगा। बाबा, आप खामोश क्यों हैं? ज़ाहिर है कि इस लड़के ने हमें धोखा दिया है। आपका इत्मीनान और मेहनत दोनों का गलत फ़ायदा उठाया। वो कल अपने अंजाम तक पहुंच जाएगा। फिर मोलाई रूम कहते हैं, मैं आप दोनों को नसीहत करता हूं कि अगर आप जन्नत में जाना चाहते हैं तो सबके साथ दोस्ती करें, किसी की रंजिश को दिल में ना रखें, किसी से कुछ ना मांगे, किसी से ज़्यादती ना करें, मोम और मरहम की तरह बने, सुई की तरह ना बने। अगर आप चाहते हैं कि कोई आपको नुकसान ना पहुँचाए तो ख़ुद भी बुरा बोलने और बुरा करने और बुरा सोचने से गुरेज़ करें, क्योंकि अगर आप किसी आदमी के साथ दोस्ताना सलूक करेंगे तो आपको खुशी महसूस होगी। वो खुशी खुद जन्नत ही है। अगर दुश्मनी से किसी का जिक्र करोगे तो दिल दुख से भर जाता है और वही दुख खुद जहन्नम है। जब आप अपने दोस्तों को याद करते हो तो आपके दिल के बागीचे में एक कुली खिलती है, गुलाब और तसली से भर जाता है। अगर आप अपने दुश्मन को मसलसल याद करोगे तो कांटे और सांप आपको अंदर से घेर लेंगे। आप बेजार हो जाएंगे, आपको जर्जरी महसूस होगी।
بالکل یہی کام تمام انبیاء اور اولیاء نے کیا۔ انہوں نے اپنے اندرونی کردار کو باہر نکالا۔ لوگ بھی ان کے اس خوشگوار پہلو کے سامنے مغلوب ہو گئے اور پھر وہ نیک دلی کی گہرائی سے ان کے پیروکار اور امت بن گئے۔ تو آئیے انتظار کریں کہ جس نے فتح کا سوچا وہ اپنی سوچ سے فتح یاب ہو، اور جس نے کچھ اور سوچا وہ بھی اپنی سوچ سے ہی شکست کھائے۔ اور پھر مولا روم وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ اگلے سین میں عمر کتاب پڑھ رہا ہوتا ہے اور ایک بندہ آتا ہے۔ عمر کہتا ہے آ جاؤ، اندر آ جاؤ۔ وہ کہتا ہے افسون خاتون نے مجھے بھیجا ہے جناب، ایک دروازے کا خرچہ ہے، آپ کو ادا کرنا ہے، دروازہ ٹوٹ گیا ہے۔ پھر عمر اٹھ کر اس کو پیسے ادا کر دیتا ہے اور کہتا ہے یہ دروازے کی رقم ہے اور یہ آپ کی۔ اور پھر وہ ایک چٹھی دیتا ہے اور کہتا ہے افسون خاتون کی جانب سے۔ پھر عمر کہتا ہے آپ جا سکتے ہیں۔ پھر وہ چلا جاتا ہے۔ عمر پھر وہ چٹھی کو کھولتا ہے اور پڑھنے لگ جاتا ہے۔ جس کے ہاتھ سے قلم اور زبان سے کلام کبھی کم نہیں ہوتا، اس کو چاہیے کہ اپنی غلطی کا بھی احساس کرے اور معافی مانگے۔ اگلے سین میں مولا روم رات کے اندھیرے میں آ رہے ہوتے ہیں اور پھر سایہ ان کے پاس آ جاتا ہے اور کہتا ہے یہ بوجھ بہت بھاری ہے نا؟ وہ کہتے ہیں ہاں بہت بھاری ہے، دنیا کا بوجھ اور دل کا بوجھ، میرے دکھ اور درد سب بھاری ہیں۔ وہ سایہ کہتا ہے لیکن ابھی بھی اپنے پیروں پر کھڑے ہیں، مطلب آپ میں بوجھ اٹھانے کی طاقت اب بھی ہے۔ مولا روم کہتے ہیں آپ کا مقصد مجھے گرانا ہے، لیکن کچھ بھی ہو سر آنکھوں پر، کیونکہ میں نے نفع اور نقصان دونوں کو چھوڑ دیا ہے، عدم موجودگی کی طرح نفع نقصان سے۔ وہ کہتے ہیں پھر ذرا میری بات سنو، ہائے میرا نہ کوئی نام و نشان ہے، نہ میرے قدم کا نشان، نہ ہی رنگ، میں خود ہی اپنے آپ کو کیوں دیکھ رہا ہوں؟ آپ نے کہا اپنے راز کھولو، خود کو ظاہر کرو، میں نے کہا مجھے دکھاؤ، راز کیا ہیں، وسط کہاں ہے، میں کہاں ہوں؟ نہ جانے یہ دل کب فیصلہ کرے گا۔ میں اتنا ساکن اور مسلسل حالت سفر میں ہوں، میں ایسا بے کنارہ چمکتا ہوا آزاد سمندر ہوں اور میرا سمندر مجھ ہی میں ڈوب گیا۔ اب نہ مجھے اس جہان میں اور نہ ہی اگلے جہان میں ڈھونڈنا، میں دنیا اور عقبی دونوں جہانوں کے درمیان کھو چکا ہوں۔ مولا روم کہتے ہیں یہ کس کے الفاظ ہیں؟ وہ کہتے ہیں تمہارے الفاظ ہیں، وہ الفاظ تمہارے ذہن سے نکلے ہیں، بھول گئے ہو کیا؟ میں تمہارے سوا کچھ نہیں ہوں، میں آپ کے ذریعے ہی آپ کو آپ کے بارے میں بتانے والا ہوں۔ اب جاؤ اور تکیے پر سر رکھو، کل تمہیں ایسا فیصلہ کرنا ہے جس کو بتانا بھی مجھے خوف زدہ کر دیتا ہے۔ پھر مولا روم رات میں کھڑے ہوتے ہیں اور ساری آگ بجھ جاتی ہیں اور اندھیرا ہی اندھیرا ہو جاتا ہے۔ پھر صبح ہو جاتی ہے اور اس منگول کو قید خانے سے باہر لے کر جاتے ہیں اور کہتے ہیں نویان کے بیٹے سوکیتائس سلجوکی ریاست کے فوجی رازو کو دوسری ریاستوں کو منتقل کرنے کا جرم کیا، اس جرم کی سزا ہماری عظیم ریاست کے فیصلوں کے مطابق موت ہے۔ اب یہاں سلطان معظم کی موجودگی میں مجرم کا سر قلم کرنے کی صورت میں سزا دی جائے گی۔ پھر اس کو کٹہرے میں کھڑا کر دیا جاتا ہے۔ پھر اصفہانی کہتا ہے اس سے پہلے کہ تمہارا سر قلم کیا جائے کچھ کہنا چاہو گے؟ کہتا ہے ہاں، میں نے جب اپنی آنکھ کھولی تو صرف ایک ہی دنیا کو جانا، میں نے اس کے علاوہ کچھ نہیں دیکھا۔ میں تمام اقوام کا دشمن تھا، میں اپنی تلوار سے ان کا خون بہانا بھی اپنا حق سمجھا، میں ہمیشہ دوسروں کی جان لیتے ہوئے خود مرنے سے ڈرتا رہا، لیکن میں نے یہ سیکھا کہ میری دنیا کے علاوہ بھی ایک دنیا ہے جہاں لوگ ہیں جو مارنے کے بجائے دوسروں کے لیے مرتے ہیں۔ میں نے سیکھا کہ زندگی 2 سانسوں جتنی مختصر ہے۔ میں نے سیکھا کہ موت میری ہمسایہ بھی ہے، موت میری ہمسایہ بھی ہے اور میری زندگی بھی۔ میں نے یہ سب کچھ مولانا جلال الدین رومی سے سیکھا۔ میں نے ان کو جو تکلیف پہنچائی ہے اس کی معافی کی امید کرتا ہوں۔ میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں۔ سارے لوگ کہتے ہیں ارے کیا وہ منگول نہیں تھا؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ تو منگول تھا، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ مسلمان کیسے ہو سکتا ہے؟ پھر اصفہانی کہتا ہے تمہارا مسلمان ہونا تمہارا سر قلم کرنے سے روک نہیں سکتا۔ وہ کہتا ہے جانتا ہوں، اور یہ جانتے ہوئے بھی میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں، اگر آپ کو کوئی اعتراض نہ ہو تو۔ اصفہانی کہتا ہے جناب قاضی۔ پھر قاضی آگے جاتا ہے اور کہتا ہے زنجیریں کھولے، اور اس کو کہتا ہے اب وہی دہراؤ جو میں کہتا ہوں، اشہد اللہ الہ الا اللہ۔ پھر وہ بھی کلمہ پڑھتا ہے اور مسلمان ہو جاتا ہے، اور قاضی کہتا ہے اللہ آپ کی شہادت قبول فرمائے۔ پھر وہ جلاد تلوار اپنی تیار کرتا ہے اور تلوار کے اوپر تیل پھینکتا ہے اس کی گردن اڑانے کے لیے، اور جیسے ہی جلاد اس کا سر قلم کرنے والا ہوتا ہے ایک جنبا اس کے اوپر آ گرتا ہے۔ سب لوگ کہتے ہیں یہ جنبا کس نے پھینکا؟ ارے یہ کیا کیا اس نے؟ اپنا جنبا پھینک دیا اس پر، ایسا کیسے کر سکتے ہیں؟ ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا اسے۔ پھر مولا روم آ جاتے ہیں اور اس کو بچانے کے لیے۔ جب وہ جنبے سے اپنا سر باہر نکالتا ہے اور دیکھتا ہے مولا روم کو، بہت زیادہ رونا شروع کر دیتا ہے۔ مولا روم بھی اس کو دیکھ کر جلال میں آتے ہیں۔ پھر وہاں پر قسط ختم ہو جاتی ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ قسط پسند آئی ہوگی۔ مزید ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔